न्यूट्रल होने का मुतालबा, खुशगवार ताल्लुकात का वादा, पैदा होने वाली गलत फहमियों पर वजाहत, तहरीक इंसाफ के रवैये में बला की लचक, मगर मुज़ाकरात की हुकूमती पेशकश पर साफ इंकार। साबिक वजीर आजम इमरान खान ने आज हुकूमत से मुज़ाकरात न्यूट्रल के मायने, 8 फरवरी के इंतखाब में फौज के किरदार और पुरअमन एहतजाज के बयान से मुतल्लिक 4 बड़ी वजाहतें दी हैं। अडियाला जेल में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने सबसे पहले माजी में दिए गए अपने बयान की वजाहत दी। उनका कहना था कि न्यूट्रल का मतलब जानवर नहीं, गैर सियासी होता है। न्यूट्रल का लफ्ज शायद गलत इस्तेमाल हुआ। मेरे कहने का मकसद कि फौज आइन के दायरे में रहे। इमरान खान के इस बयान की मनोअन तस्दीक बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए की। आज भी खान साहब ने इस बात का तस्करा किया है, न्यूट्रल का मुतालिबा यही गैर सियासी हो जाओ। हम यही चाहते हैं कि हर इदारा अपने हदूद में रहते हुए अपने फराइज अंजाम दे। अगर कोई इदारा पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करते हैं तो हम उसकी मजम्मत करते हैं और हम कहते हैं आप गैर सियासी हो जाएं, आप पॉलिटिक्स में इंटरफेयर ना करें। दूसरी जानिब धरने, एहतजाज, मुतालबात, नफरत घोलते फतवे, वफाकी काबीना से पहले इस्तीफे की बाज़गश। गोया हुकूमत मुखालिफ बनते सियासी और दाखिली बयानिए सियासत में पैदा होने वाला हैजानी कैफियत में एक बार फिर मकबूलियत और कबूलियत के तस्करे हैं। नाज़रीन, सियासत के 2 बड़े फरीक मुज़ाकरात के ख्वाहां, मगर दूसरे फरीक पर इख्तलाफ है। न्यूट्रल तो जानवर होता है। मीर जाफर और मीर सादिक की सहूलतकारी, जंगल का बादशाह, एस्टैब्लिशमेंट पर जमात खत्म करने का इल्जाम और जनरल आसिम मुनीर की तैनाती रुकवाने के लिए इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च का ऐलान। एक तवील महाजराई के बाद तहरीक इंसाफ मसालेहत की तरफ बढ़ रही है। गुज़िश्ता 3 दिनों में जमात की जानिब से बार बार न्यूट्रलिटी का मुतालबा किया जा रहा है। अब की बार लफ्ज न्यूट्रल के मायने भी बदल चुके हैं। इमरान खान ने चीफ अवामी स्टाफ के नाम यह पैगाम दिया है कि वो न्यूट्रल हो जाएं। मौजूदा शहबाज हुकूमत की पूरी कोशिश है बकौल पीटीआई के फौज, पीटीआई और अवाम को आमने सामने खड़ा कर दिया जाए। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब के मुताबिक इमरान खान का कहना है कि आर्मी चीफ हुकूमत की हमायत ना करें बल्कि पीछे हट जाएं। उमर अयूब के बाद इमरान खान की बहन अलीमा खान जब अपने भाई से मुलाकात करके अडियाला जेल से बाहर निकली तो मीडिया से एक बार फिर इमरान खान का यही पैगाम दोहराया, जबकि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने भी गुज़िश्ता रोज न्यूट्रलिटी का मुतालबा दोहरा दिया। इमरान खान ने जनरल आसिम को एक पैगाम भेजा है कि हम आपसे सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकते हैं मुल्क के खातिर आप न्यूट्रल हो जाएं। आप न्यूट्रल होंगे, इस मुल्क को चलने दें, इसको अपना मुल्क संवार दें, अपने आप को संवारने दें। वाज़ेह पैगाम दिया था जनरल आसिम मुनीर को कि उनकी इस रिजीम के साथ ये बैकिंग, जो ये रिजीम इस वक्त चल रही है फॉर्म 47 की, इनकी टोटल कोशिश ये है कि फौज और अवाम आमने सामने हो और ये नुकसान पाकिस्तान को होगा। मेरी इदारों से रिक्वेस्ट है कि आप न्यूट्रल हो जाएं। इनके साथ रह के ये नहुसत का लानतान आप पे आ रहा है, लोग आपसे गिला कर रहे हैं क्योंकि लोग ये समझ रहे हैं इनको लाने वाले आप हैं। इनसे अपने आप को डिसएंगेज करो वरना मजीद नफरतें आपके खिलाफ फैल रही हैं। आज ही इमरान खान साहब ने न्यूट्रल की नई तारीफ की कि इसको गैर सियासी कहता हूं मैं। और आज ही सहाफियों की तरफ से जब खान से सवाल हुआ कि क्या आप समझते हैं कि आपके साथ जो कुछ हुआ इसमें आर्मी चीफ का किरदार है, इमरान खान ने जवाब में कहा कि हमारी पार्टी को किसने इलेक्शन नहीं लड़ने दिया, एस्टैब्लिशमेंट के बगैर ये नहीं हो सकता था। नवाज शरीफ पर करप्शन के इतने केसेस थे, सबके सब यकदम खत्म कर दिए गए। इमरान खान ने वाजे किया कि तहरीक इंसाफ हुकूमत से मुज़ाकरात क्यों नहीं करना चाहती। उनका कहना था कि हमने हुकूमती इत्तेहाद से मुज़ाकरात पहले भी किए लेकिन इसका कोई नतीजा नहीं निकला। ये हमारे साथ जो कुछ भी कर रहे हैं इसका हमें नुकसान नहीं, हमारी जमात को फायदा हो रहा है। इमरान खान ने 9 मई से कबल GHQ के बाहर एहतजाजी मुजाहिरे की पुरअमन कॉल के बयान पर भी वजाहत दी है। उनका कहना है कि मेरे बयान को ऐसे पेश किया गया जैसे मैंने 9 में वाकयात का एतराफ जुर्म कर लिया हो। GHQ के बाहर पुरअमन एहतजाज से मुतल्लिक मैंने 3 वीलॉग्स भी किए हैं। पुलिस तफ्तीश में भी GHQ के बाहर पुरअमन एहतजाज का कह चुका हूं। मेरे पास सबूत हैं कि 18 मार्च को मुझे कत्ल किया जाना था। मैंने पार्टी को कहा था कि अगर फौज और रेंजर्स मुझे गिरफ्तार करें तो आपने GHQ और कंटोनमेंट के बाहर जाकर पुरअमन एहतजाज करना है। सहाफी ने सवाल किया कि आप कहते हैं कि पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी लेकिन 9 मई को पुरअमन एहतजाज तो हुआ नहीं। एहतजाज पुरअमन इसलिए नहीं हुआ, उनका पहले से ये प्लान था। सीसीटीवी फुटेजेस इसलिए सामने नहीं ला रहे क्योंकि हमारे लोग सीसीटीवी फुटेजेस में मौजूद नहीं। नाज़रीन, इमरान खान का कहना था कि 9 मई की सीसीटीवी फुटेजेस चोरी कर ली गई हैं। चोरी होने पर अदालत जाऊंगा। मैं खुद रेंजर्स के खिलाफ केस कर रहा हूं कि किस तरह साबिक वजीर आजम को हाईकोर्ट के अहाते से अगवा कर लिया गया, किसने रेंजर्स को ऑर्डर दिया था कि मुझे गिरफ्तार करें, किसने पार्टी चेयरमैन को डंडे मारने का हुक्म दिया था। जिनकी कोशिश है कि फौज और तहरीक इंसाफ में तसादुम हो, क्या वही इस मामले की तफ्तीश करेंगे? तफ्तीश के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। हुकूमत को तहरीक इंसाफ का खौफ है, वो चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ को फौज के जरिए खत्म किया जाए।
حالیہ بجٹ کے بعد حکومت کی ساکھ ختم ہو چکی ہے. خدا کا واسطہ ہے عوام کی آواز کو ڈیجیٹل دہشت گردی سے نہ جوڑا جائے. فوج اگر فارم 47 کی حکومت کے ساتھ کھڑی ہوگی تو اس کی ساکھ متاثر ہوگی. عمران خان کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت نہ ملنے پر فیصلہ کیا ہے. 5 اگست کو سوابی میں بڑا پاور شو کریں گے. ایک طرف تحریک انصاف مصالحت، مفاہمت، نرمی کا نیا بیانیہ لے کر سیاست کی ترجیحات ترتیب دے رہی ہے. دوسری جانب مخصوص نشستوں کے عدالتی فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے احتجاج کی کال پر دفاع 144 کا نفاذ، جماعت پر پابندی، سیاسی جماعت کو دہشت گرد جماعت کا لقب. حکومت تحریک انصاف کو مذاکرات کی دعوت دے رہی ہے. کل تک تو تحریک انصاف ایک تذبذب کی کیفیت میں دکھائی دے رہی تھی کہ مفاہمت سیاسی بقا کا راستہ ہے یا پھر مزاحمت، واٹ از دا بیسٹ اسٹریٹجی. لیکن آج حکومت اس ہیجان میں برابر مبتلا دکھائی دے رہی ہے کہ جماعت پر سیاست کے دروازے بند کر دیے جائیں یا پھر مذاکرات کے دروازے کھول دیے جائیں. سیاست کا ایک خلاصہ یہ ہے اور ایک تجزیہ یہ ہے کہ مقبولیت والوں کو قبولیت والوں کو راستہ دینا پڑے گا، مگر کس قیمت پر؟ کیا عوام میں سب سے مقبول جماعت کو اس بات کا ادراک ہے کہ قبولیت کے معیار پر پورا اترنا آج بھی اتنا ہی ضروری ہے کہ جتنا کل تھا؟ اور کیا قبولیت پانے والی سیاسی جماعتیں بھی یہ ادراک رکھتی ہیں کہ قبولیت آج بھی اتنی ہی عارضی ہے کہ جتنی کل تھی؟ یہ سانپ سیڑھی کا کھیل ہماری سیاست کا تعارف ہے. انفارچونیٹلی بس پری کین کا ادراک ضروری ہے. ناظرین، پاکستان اور بھارت کے مابین کارگل کی جنگ کے 25 برس مکمل ہونے کے حوالے سے منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی بھی یہ باتیں سمجھ چکے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان نے اپنی تاریخ سے اب بھی کچھ نہیں سیکھا. میاں صاحب کے بقول وہ ماضی سے بہت کچھ سیکھ چکے ہیں. سیاست کی موجودہ حیت یہ پتہ دے رہی ہے کہ ہم سیاست کی تاریخ سے بھی کچھ نہیں سیکھے اور شاید ہمارے پڑوسی کو یہ بہتر سمجھ ہے ہم سے. آج ایک بار پھر اسلام آباد کی احتساب عدالت نے نئے توشہ خانہ کیس میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کی ریمانڈ میں 10 روز کی توسیع کر دی ہے. نئے توشہ خانہ کیس میں اب تک 3 بار جسمانی ریمانڈ میں توسیع کی جا چکی ہے. دوران سماعت پروسیکیوٹر جنرل مظفر عباسی اور عمران خان کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا اور اس دوران بشرا بی بی بھی عمران خان کے ساتھ روسٹرم پر آ گئیں. بشرا بی بی عدالت سے مخاطب ہوئیں. ان کا کہنا تھا کہ آپ نے جو فیصلہ کرنا ہے کر دیجئے، میں نے اپنا فیصلہ اللہ پہ چھوڑ دیا ہے. جس منصب پر بیٹھے ہیں کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ نیب کیا کر رہی ہے؟ ہمارے ساتھ مسلسل ناانصافی ہو رہی ہے. اس موقع پر عمران خان کا کہنا تھا کہ میری اہلیہ کا توشہ خانہ سے کوئی تعلق نہیں، اس کو کیوں سزا دی جا رہی ہے؟ وزیر اعظم میں تھا، میری اہلیہ کسی پبلک آفس میں نہیں تھی. انہوں نے کہا کہ نیب والے ضمیر فروش ہیں، ان کو پیسے دو، جو مرضی کہلوا لو. نیب ٹیم کو ضمیر فروش کہنے پر پروسیکیوٹر جنرل نیب مظفر عباسی غصے میں آ گئے اور عمران خان سے یہ کہا کہ آپ میرے ساتھ پرسنل ہو رہے ہیں، کیس پر بات کیجئے، میں نے آج تک آپ کی ذات پر بات نہیں کی. ان کا کہنا تھا کہ آپ مجھے 30,000 روپے میں مکمل ڈنر اور ٹی سیٹ راجہ بازار سے خرید کر دکھا دیجئے. کیا محمد بن سلمان نے آپ کو 30,000 مالیت کا ڈنر اور ٹی سیٹ تحفے میں دیا تھا؟ تک جملوں کے تبادلوں کے بعد عدالت نے سماعت میں وقفہ کر دیا اور وقفے کے بعد سماعت کے آغاز پر عمران خان نے مظفر عباسی سے معذرت کی، جسے نیب پروسیکیوٹر نے قبول کر لیا. ناظرین، عدالت نے عمران خان اور بشرا بی بی کے وکیل سلمان صفدر اور دیگر کے دلائل سننے کے بعد دونوں کے جسمانی ریمانڈ میں مزید 10 دن کی توسیع کر دی ہے. تحریک انصاف کی نئی سیاسی حکمت عملی، مصالحت ممکن ہوگی؟ حکومت دہشت گرد جماعت سے مذاکرات کیوں کرنا چاہ رہی ہے؟ مقبولیت اور قبولیت کے 2 مختلف معیار سیاست کے لیے کتنے ناگزیر ہیں؟